तालपुरी की लव स्टोरी थी। आपको इस लव स्टोरी का रंग बीजू बावरा में भी मिलेगा, देवदास में भी और पाकीज़ा जैसी मास्टरपीस फिल्मों में भी। बाली और अली नवाज की कहानी सिर्फ कहानी नहीं, ये दिल को छू जाने, रूह को तड़पा जाने और एहसास को गरमा जाने वाली हकीकत भी थी। एक ऐसी हकीकत जो हमेशा हमेशा के लिए यादाश्त की नसों में उतर जाती है और जो कब्र की मट्टी बनकर मरने के बाद भी इंग्लिश पेशेंट की तरह फन में जिंदा रहती है। नाज़रीन ग्रामी, ये 20वीं सदी की इब्तिदा थी। इकबाल बानो उर्फ बाली हीरा मंडी लाहौर की नाचने वाली थी। अल्लाह ताला ने उसके गले और जिस्म दोनों को लोच और दिलफरेबी की नेमत से नवाज रखा था। वो देखती थी तो दिलों की धड़कन रुक जाती थी, वो गाती थी तो हर रगे जाम महक जाती थी, और वो नाचती थी तो पूरा जहान थिरक उठता था। बाली के दौर में लाहौर सिर्फ लाहौर नहीं था, ये बाली का लाहौर था। जबकि दूसरी तरफ मीर अली नवाज तालपुरी जैसा फन नवाज था। ये खैरपुर का छठा मीर था। ये 1915 में लंदन में पढ़ रहा था। वालिद बीमार हो गया। उसने वली अहद को वापस बुलाया और शादी का हुक्म दे दिया। प्रिंस के पास हां के सिवा कोई चारा नहीं था। वालिद ने हिंदुस्तान के तमाम राजवाड़ों को बरदिखाई की दावत दे दी। अंग्रेज गवर्नर और गैर मुल्की ताजरों को भी बुला लिया गया। कोर्ट डीजी फोर्ट में दावत का एहतमाम किया गया। मीर अली नवाज तालपुर के दादा मीर फैज मोहम्मद आर्किटेक्चर में खसूसी दिलचस्पी रखते थे। मीर साहब ने खैरपुर में फैज महल के साथ साथ कोर्ट डीजी में शीश महल और व्हाइट पैलेस भी बनवाए थे। मेहमानों को उन महलों में ठहरा दिया गया। मीर ने मेहमानों की तफरीह के लिए हैदराबाद, लखनऊ और लाहौर से गाने और नाचने वालियां बुला रखी थी। बाली भी उनमें शामिल थी। बाली ने गाना और नाचना शुरू किया। मीर अली नवाज ने उसे देखा और अपना दिल हार बैठा। वालिद ने मेहमानों के जाने के बाद मीर अली नवाज से चॉइस पूछी तो वली अहद ने बाली का नाम ले लिया। महल में कोहराम बरपा हो गया। तालपुरों के लहू में आज तक कोई तवाइफ शामिल नहीं हुई थी। चुनाचे मीर ने इनकार कर दिया। बेटे ने शादी ना करने का ऐलान कर दिया। बाप और बेटे के दरमियान कशमकश शुरू हो गई। लाहौर में मीरों का महल था। ये महल आज तक मौजूद है। मीर अली नवाज लाहौर शिफ्ट हो गया और उसका वालिद और उसका ज्यादातर वक्त बाली के कोठे पर गुजरने लगा। वालिद इस सूरत हाल से बहुत परेशान हो गए। वो बेटे को हाथ से नहीं निकलने देना चाहते थे, चुनांचे वो मान गए। मीर अली नवाज रिश्ता लेकर कोठे पर पहुंचा। बाली की वालदा ने अपने खदशात का इजहार किया। उसका कहना था, ये हमारी कमाई का वाहिद जरिया है, ये न रही तो हम सब भूखे मर जाएंगे। मीर अली नवाज ने बाली के सारे खानदान को खैरपुर आने और वहां मुस्तकिल कयाम करने की दावत दे दी। खानदान को जागीर और महाना वज़ाइफ देने का वादा भी कर लिया गया। बाली का खानदान मान गया, लेकिन ये शर्त रखी गई कि ये लोग पहले खैरपुर आएंगे, मीर अपने वादे पूरे करेगा और फिर शादी होगी। मीर मान गया। बाली का खानदान खैरपुर शिफ्ट हो गया और मीर अली नवाज ने उन्हें कोर्ट डीजी के शीश महल में ठहरा दिया। बड़े मीर साहब शादी के लिए राजी हो गए थे, लेकिन खानदान और अमायदीन रिश्ते से खुश नहीं थे। वो हर सूरत ये ताल्लुक तोड़ना चाहते थे। मीर अली नवाज अक्सर रक्सो सरूर की महफिलें सजाते रहते थे। हिंदुस्तान के दूर दराज इलाकों से गाने वाले और वालियां बुलाई जाती थी। कोर्ट डीजी में एक रात महफिल सजी। मीर अली नवाज गाना सुनते और शराब पीते रहे। ये जब नशे में धुत हो गए और सोने के लिए शीश महल गए तो अमायदीन ने एक गाने वाली उनके कमरे में घुसा दी। ये खबर इसके बाद बाली तक पहुंचा दी गई। मीर सुबह उठे, अजनबी औरत को कमरे में देखा और परेशान हो गए। बाली के लिए यह वाकया नाकाबिले बर्दाश्त था। वो खानदान को साथ लेकर लाहौर वापस चले गई। नाज़रीन ग्रामी, मीर अली नवाज माफी के लिए लाहौर पहुंचे, लेकिन बाली ने वापस जाने से इनकार कर दिया। उसने नाचना गाना भी दोबारा शुरू कर दिया। मीर अली नवाज इस सदमे से दरवेश हो गए। वो शायर भी थे और मौसीकी को भी समझते थे। वो शेर कहते और गली गली गाते फिरते थे। बाली एक रात किसी शादी में गाने के लिए गई। मीर अली नवाज भी वहां पहुंच गए। लोगों ने उन्हें भिखारी समझकर धुतकार दिया, लेकिन मीर ने जब गाना शुरू किया तो लोग उनकी तरफ मुतवज्जो हो गए। तमाशबीनों ने उन पर नोट भी फेंकना शुरू कर दिए। बाली मीर अली नवाज की ये हालत ना देख सकी। वो उनके पास आई, लोगों को हटाया और उनके साथ बैठकर रोने लगी। नाज़रीन, कहानी ने यहाँ से टर्न लिया। बाली शादी के लिए मान गई,
لیکن ماں نے رشتہ توڑنے کے لیے آخری کارڈ کھیل دیا۔ اس نے شرط رکھی کہ میر علی نواز بارات لے کر ہیرا منڈی لاہور آئیں گے۔ میر فوراً مان گئے اور اس کے بعد دنیا نے ایک عجیب منظر دیکھا۔ میر علی نواز نے پوری ٹرین بک کی۔ ٹرین میں تمام شاہی زیورات، گھوڑے، ہاتھی، بندوقیں اور توپیں بھری اور ریاست کے سارے معززین کے ساتھ بارات لے کر ہیرا منڈی لاہور پہنچ گئے۔ یوں بالی کا نکاح ہوا اور وہ شاہی بارات کے ساتھ خیرپور پہنچ گئی۔ اقبال بانو شروع میں فیض محل میں رہی، لیکن پھر میر نے اس کے لیے دلشاد منزل کے نام سے الگ محل تعمیر کرا دیا۔ یہ محل آج بھی خیرپور ریلوے اسٹیشن کے قریب موجود ہے۔ یہ 4 بیڈ رومز کا بڑا محل تھا۔ محل کے اندر مجسمے اور اس وقت کی نادر پینٹنگز تھیں۔ لان بھی لاجواب تھا۔ میر علی نواز کا زیادہ تر وقت اس محل میں گزرتا تھا۔ وہ 1921 سے 1935 تک خیرپور اسٹیٹ کے میر رہے۔ میر نے بالی بیگم کے لیے ایک شاندار کشتی بھی بنوائی۔ یہ کشتی موہٹا اینڈ ہرمن کمپنی نے بنائی تھی اور اس پر اس زمانے میں 75,000 روپے خرچ آیا تھا۔ یہ کتنی بڑی رقم تھی، آپ اس کا اندازہ فیض محل سے لگا لیجئے۔ فیض محل اس زمانے میں مغربی ہندوستان کا مہنگا ترین محل تھا۔ اس پر 1 لاکھ روپے خرچ آیا تھا اور یہ لاکھ روپے کی وجہ سے لکھوی پیلس کہلاتا تھا، جبکہ میر علی نواز نے 75,000 روپے صرف کشتی پر لگا دیے۔ یہ ہندوستان کی مہنگی ترین کشتی تھی۔ یہ 13 فروری 1924 کو خیرپور پہنچی اور میر نے اگلے دن اس میں بالی بیگم کے ساتھ ویلنٹائن ڈے منایا۔ یہ کیروسین آئل پر چلتی تھی اور اس میں ڈرائنگ روم، بیڈ روم، کچن، باتھ روم اور بڑی بلکونی تھی۔ میر اور بالی بیگم اس کشتی پر اکثر نارا کینال میں سیر کرتے تھے۔ برطانوی حکومت نے دوسری جنگ عظیم کے دوران سندھ میں مارشل لا لگایا تو یہ کشتی انگریز گورنر کے قبضے میں چلی گئی۔ یہ جنگ کے زمانے میں گورنر کے ذاتی اور فوجی استعمال میں رہی۔ یہ 1947 میں قیام پاکستان کے بعد ایریگیشن ڈپارٹمنٹ کے حصے میں آ گئی۔ یہ شاہ ایران، جنرل ایوب خان، ذوالفقار علی بھٹو، پیر پگاڑا اور جنرل ضیاء الحق کے استعمال میں بھی رہی۔ 2001 میں فریال تالپور نواب شاہ کی ناظم بنی۔ محتمہ نے نواب شاہ میں M.H. کھوجا میوزیم بنایا۔ بالی کی کشتی اس وقت تک نوادرات میں شامل ہو چکی تھی۔ ناظمہ نے حکم دیا اور یہ ٹریکٹر ٹرالی پر لاد کر نواب شاہ لائی گئی۔ کشتی راستے میں ٹرالی سے گر گئی، ٹوٹ گئی اور پھر اسے گھسیٹ کر نواب شاہ کے میوزیم کے سامنے پھینک دیا گیا۔ کشتی کے رہے سہے حصے کھلی فضا میں پڑے پڑے ضائع ہو گئے اور یوں بالی اور میر علی نواز کی محبت کی دوسری نشانی بھی ضائع ہو گئی۔ ناظرین گرامی، دلشاد منزل بالی اور میر علی نواز کی محبت کی پہلی نشانی تھی۔ یہ نشانی وقت کے ہاتھوں بک گئی۔ یہ اب انڑ ہاؤس ہے۔ محل کے نئے مالکان نے مجسمے توڑ دیے اور عمارت کی خوبصورتیاں پلستر کے نیچے چھپا دی۔ پینٹنگز بھی غائب ہو گئیں اور چھت بھی تبدیل کر دی گئی۔ محل کا اب صرف سٹرکچر اور سرخ اینٹیں بچی ہیں، یا پھر محل کے پچھواڑ میں بالی بیگم کی خالی قبر ہے۔ بالی بیگم بیک وقت خوش نصیب اور بدقسمت عورت تھی۔ آپ اس کی خوش نصیبی دیکھیے کہ میر علی نواز نے اس کے ساتھ اتنی محبت کی کہ وہ عام طوائف سے محبت کی لازوال داستان بن گئی، اور آپ اس کی بدنصیبی بھی ملاحظہ کیجئے، وہ زندگی میں عزت پا سکی اور نہ ہی موت کے بعد۔ وہ زندگی میں بھی بالی تھی اور وہ آج بھی بالی ہے۔ وہ کبھی اقبال بیگم نہ بن سکی۔ وہ میر علی نواز کی حیات میں انتقال کر گئی تھی۔ اسے ابتدا میں امانتاً دلشاد منزل کے پیچھے دفن کیا گیا اور پھر وصیت کے مطابق اس کی میت کو عراق شفٹ کر دیا گیا۔ وہ اس وقت کربلائے معلیٰ میں دفن ہے۔ میر علی نواز اس کی موت کے بعد دوبارہ درویش ہو گئے۔ خیرپور میں اس وقت کی ایک درویشنی اللہ دتی فقیرنی ہوتی تھی۔ میر کو اس سے عقیدت ہو گئی۔ اللہ دتی فقیرنی کا انتقال ہوا تو میر علی نواز نے بالی کی خالی قبر میں اللہ دتی کو دفن کر دیا۔ یوں محبت کی یہ عجیب سلگتی تڑپتی داستان اختتام پذیر ہو گئی، لیکن اس کی کرچیاں آج بھی نواب شاہ، خیرپور اور لاہور میں بکھری پڑی ہیں۔ یہ قصہ آج بھی لکھنے والوں کی تحریروں میں زندہ ہے اور شاید یہ ہمیشہ زندہ رہے گا۔ دوستوں، ہمیں امید ہے کہ ہماری آج کی یہ ویڈیو بھی آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اسے لائک کیجئے، فیس بک اور واٹس ایپ پر اپنے دیگر دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کیجئے اور کمنٹ باکس میں ہمیں اپنی قیمتی تجاویز سے ضرور آگاہ